सीरिया में राष्ट्रपति बशर अल असद के शासन का अंत हो गया है। विद्रोही बलों ने सीरिया की राजधानी दमिश्क पर कब्जा कर लिया है। बशर अल असद के बारे में ये नहीं पता चल पाया है कि आखिर वो हैं कहाँ। विद्रोही गुट सीरियाई सरकार के अधिकारियों और सेना से ये जानकारी जुटा रहे हैं कि राष्ट्रपति बशर अल असद अब कहाँ हैं। कई मीडिया रिपोर्ट्स में ये दावा किया जा रहा है कि दमिश्क से भागने की कोशिश के दौरान इस विमान में बशर अल असद सवार थे, उसे विद्रोहियों ने निशाना बनाया था। दमिश्क हवाई अड्डे से उड़ान भरने के बाद विमान सीरिया के तटीय इलाके की ओर जा रहा था। हालांकि इस दौरान अचानक ही विमान की दिशा बदल गई और वो दूसरी दिशा में जाने लगा। इसके कुछ देर बाद ही वो विमान रडार से पूरी तरह गायब हो गया। इस बीच ये चौंकाने वाली जानकारी भी सामने आई है कि जिस विमान में राष्ट्रपति बशर अल असद सवार थे, उसकी आखिरी लोकेशन होम्स शहर के आसपास थी, जो सीरियाई विद्रोहियों के कब्जे में है। इन सब के बीच ये चर्चा का विषय बना हुआ है कि आखिर बशर अल असद का हुआ क्या। बता दें कि इस बारे में अभी तक पूरी तरह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि उस विमान में बशर के अलावा कौन कौन लोग सवार थे। वहीं एक न्यूज एजेंसी की ओर से कहा गया है कि इस बात की अधिक संभावना है कि विमान गिरा दिया गया है। कई रिपोर्ट्स में यह दावा किया गया है कि दमिश्क से बशर अल असद को लेकर उड़ा विमान सीरिया के लटाकिया एयरबेस की तरफ जा रहा था। दरअसल लटाकिया एयरबेस पूरी तरह रूस के नियंत्रण में है, इस वजह से बशर अल असद वहां पहुंचना चाहते थे। हालांकि बशर शासन का सीरिया में अंत होने के बाद लोग जश्न भी मना रहे हैं। बता दें कि सीरिया से बशर के भागने के साथ ही सीरिया में करीब 50 साल लंबे असद परिवार की सत्ता का अंत हो गया है। असद के पिता हाफिज उल असद साल 1971 में सीरिया के राष्ट्रपति बने थे और करीब 29 सालों तक वे इस पद पर रहे थे। हाफिज की साल 2000 में मौत हो गई, जिसके बाद असद सीरिया के राष्ट्रपति बने। करीब एक दशक तक बशर अल असद को किसी बड़ी चुनौती का सामना नहीं करना पड़ा। हालांकि साल 2011 में जब मिडिल ईस्ट में अरब क्रांति ने दस्तक दी, तो सीरिया के कई इलाकों में भी राष्ट्रपति असद के खिलाफ विद्रोह शुरू हो गया। हालांकि बशर अल असद ने उस विद्रोह को बड़ी ही बेरहमी से कुचल दिया था। विद्रोह को कुचलने के बाद एक ऐसे गृह युद्ध की शुरुआत हुई जिसने लंबे समय तक बशर अल असद को चुनौती दी। वहीं सीरिया में बशर शासन का अंत होने के बाद जानकारों का क्या मानना है, सुनिए। ये अभी तक जब तक आप याद है ना 2011 जो अरब स्प्रिंग शुरू हो गया था ट्यूनीशिया के अंदर, ये सारे लोग जो अरब मुल्क में देश वाले लोग आ गया था बाहर, सोच रहा था ये सरकार बदला करना चाहिए। ट्यूनीशिया, लीबिया, अल्जीरिया, इजिप्ट, फिर सीरिया की शुरू हो गया था। लोग सोचते ये सीरियन सरकारी भी तोड़ने के लिए तैयार है। तो 6 महीने के अंदर पूरी शांति डेमोन्स्ट्रेशन चल रहा था, सीरिया हड़ताल भी हो रहा है, सब लोग कह रहे सरकारी कुछ तो करना चाहिए। उसके बाद एकदम मुस्लिम ब्रदरहुड, इसके लिए जो इस्लामिस्ट वाले के लोग थे, उन्होंने हाईजैक किया था सीरियन एस्पिरेशन के लिए। तो इसके बाद बिल्कुल वायलेंस शुरू हो गया था, रेबल फोर्सेस भी आ गया था, तुर्की दरवाजा खोल दिया था। पूरी अब 173,000 टेररिस्ट आ गया था 83 नेशंस, मतलब सीरिया के अंदर आ गया, इराक भी अंदर है, IS बन गया था, अलकायदा भी बन गया था। तो दोनों को ये लोग काफी सीधे डिस्ट्रॉय किया। तो इसलिए हमारे सरकार में उसी के वक्त में काफी मतलब युद्ध चल रहा, एंटी टेररिस्ट मूवमेंट। तो 2000 बन रहा है, तो अलिपो सिटी भी लिबरेट किया था। तो उन्होंने सीरियन फौज है और सीरियन आर्मी का, हिजबुल्लाह फौज ऑफ दिस पॉपुलर फ्रंट ऑफ इराक, ईरानियन साथ में, रशियन साथ में, सबको आ गया था, तो लिबरेट हो गया था। लेकिन एक पूरा पोर्शन सीरिया की बॉर्डर है जो एक ही नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट और नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ सीरिया, एक अमेरिकन फोर्सेस है जो कसद वाली फोर्सेस है, कुर्दिश डेमोक्रेटिक फोर्सेस सपोर्ट कर रहा है कुर्दिस्तान के लिए इंक्लेव बनाने के लिए, और दूसरी जगह इदलिब है जो हर मतलब रेबल्स ग्रुप में वहां पर आ गया था अंडर द अम्ब्रेला ऑफ तुर्की। तो तुर्की कब्जा किया था 2012 इदलिब में, और पूरी कम से कम 7,000 मतलब ये रेबल्स वहां पर उनके साथ में ट्रेनिंग कर रहा है, पूरी ट्रेनिंग है। तो उसके बाद अस्ताना मीटिंग हो गया था सीरिया की, तुर्की, रशिया, ईरान, उन्होंने शांति मांग रहे, रूस कर रहा है, तो सीरियन रेबल्स में और सीरियन सरकारी अटैक नहीं होना चाहिए, तो शांति हो गया। तो 4-5 साल तक फिर गाजा का वॉर शुरू हो गया था इसराइल से, तो गाजा के युद्ध शुरू हो गया था, लेबनान वॉर शुरू हो गया था, फिर सीज फायर हो गया। फिर नेतन्याहू खुद हमारा सीरियन राष्ट्रपति वो कह रहे थ्रेटन भी किया था, सीरिया प्लेइंग विद फायर। अगले दिन में
اسرائیل کی انٹیلیجنس میں اور ترکش انٹیلیجنس دونوں کے ساتھ میں آپریشن شروع ہو گیا تھا سیریا کے اندر. اس لیے جلدی سے جلدی توڑ دیا تھا سرکاری, کیونکہ کم سے کم 7,000 ٹیررسٹ ہیں جو لیڈ بائی ہیئت تحریر الشام, جو ہم لوگ یہ کہہ رہے ہیں یہ اے ٹیررسٹ آرگنائزیشن. پہلے النصرہ, پھر اس کے بعد پہلے تو القاعدہ ہے اور اس کے ساتھ میں ہے تو پہلے ISIS. سیریا میں اس بڑی گھٹنا کے بعد پوری دنیا کی نگاہیں مڈل ایسٹ پر جمی ہوئی ہیں. سیرین لوگ میں کافی سفر ہو رہا ہے, سینکشن, مس مینجمنٹ, میل پریکٹس, کرپشن بھی ہے, سب کچھ آ گیا تھا سیرین سرکاریوں پر, کیونکہ امریکن سینکشن 12 سال ہو گیا تھا, پوری اکانومی توڑ دیا تھا اور کافی لوگ سفر ہو رہا ہے. اس لیے سیرین کنڈیشن ویری وولٹائل, تو گراؤنڈ میں پریپیئر کر دیا تھا یہ سرکار ہتارنے کے لیے کسی جگہ میں. تو اس لیے یہ لوگ جو ترکی سپورٹ کیا تھا, یہ فوج آ گیا تھا, بالکل سیرین سرکار توڑ دیا. لیکن ہم کو ابھی نہیں معلوم سیرین سرکار توڑنے کے لیے آیا تھا یا سیریا سے توڑنے کے لیے آیا, یہ بھی سوال پوچھنا چاہتی ہے, لیکن وی ول ویٹ اینڈ سی. بھارت پر اس گھٹنا کا کیا پربھاؤ پڑ سکتا ہے, خاص کر جو نئی دلی کے اثر کے ساتھ مضبوط سمبند ہیں؟ دیکھ لو آپ, انڈین سرکار میں تو ہر دیش میں, ہر دنیا میں ہر سرکاری کے ساتھ میں تو دوستی بن رہا ہے. مطلب یہ طریقہ ہے پولیٹیکل انٹرنیشنل ریلیشن, سرکار آتے سرکار جاتے, لیکن دیش کی بات بہت محبت ہے. تو انڈیا کافی سپورٹ کیا, ہیومینیٹیرین سپورٹ بھی کیا. سیرین مسئلہ کا حل سیرین بائی سیرین فور سیرین, یہ تو انڈین پوزیشن ہے. کوئی یوتھ نہیں مانگ رہی, کوئی فورن انٹرونشن نہیں مانگ رہی, UN چارٹر اپلائی کرنا چاہیے. لیکن شروع سے ہمارا دیش میں فورن انٹرونشن ہو گیا, اسرائیل اٹیک ہو گیا, لیبیا ایرانین آ گیا تھا, رشین بھی آ گیا, ترکش بھی آیا تھا, عرب فورسز بھی آیا, سب کو سیریا کے لیے توڑنے کے لیے تیار ہے. انڈیا مینٹین اے ڈسٹینس, یہ تو سب ساری دنیا کا معلوم ہو گیا. اس لیے ریلیشن ول ریمین. لیکن جو خطرناک ہے, جو یہ ابھی تو جب تک ISIS آیا تھا ادھر, پوری القاعدہ والی لوگ تھے وہاں پر سیریا کے اندر, وہ کافی ہندوستان والی لوگ بھی آیا تھا. یہ مطلب 200 کم سے کم 200 انڈین بھی آ گیا وہاں پر. اس لیے تھوڑا سے ڈر لگتا ہے یہ اٹ ول بی کیا ہب آف ٹیررزم. جہادسٹ کلچر شروع ہو گیا, جیسے افغانستان, عراق, ابھی سیریا بھی دوبارہ ہونا چاہیے. تو وی ڈونٹ نو اگر یہ تو سرکاری سیکولر آؤٹ لک ہے, ریلیجس آؤٹ لک ہے, کسی کو معلوم بھی نہیں ہے. کیونکہ جیسے بنگلہ دیش کر دیا تھا, جیسے افغانستان بھی کیا تھا, دنیا کا دیکھنے کے لیے پبلک اوپینین یہ دیکھ لو بہت مدرت ہے. لیکن ہم کو معلوم ہے یو کین چینج دا کلوتھس آف دا پرسن, لیکن باقی وہی ہے, دا پرسن ول ریمین دا سیم, آئیڈیولوجی از دا سیم. تو اس لیے ہم لوگ کہتے ہیں انڈیا شوڈ واچ اینڈ سی کوشسلی, یہ تو ٹیررزم نہیں ہونا چاہیے دوبارہ. کیونکہ انڈیا سب سے بڑی دیش میں, سب سے پہلے والے دیش میں, تو انہوں نے ڈرافٹ بھی کیا تھا کمپیکٹ فار کمپریہنسو فائٹ اگینسٹ ٹیررزم, تو UN بھی جمع کیا تھا ڈرافٹ کے لیے, لیکن کسی کا ایکسپٹ نہیں کیا. تو اس لیے ٹیررزم, ریوائول آف ٹیررزم از آن دا کارڈ, بیکاز ویسٹڈ انٹرسٹ نیشن, ان کے لیے دے یوز ٹیررزم ایز اے ٹول ٹو اچیو دیئر پولیٹیکل آبجیکٹو. سیریا میں بدروہی گٹوں کے قبضے کے بعد مڈل ایسٹ میں آنے والے کچھ دن کافی مہتوپورن ہونے والے ہیں.